अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मैडम, ये क्या हो रहा है? इमरान रियाज को रात गए, फिर दोबारा हज पर जाने से रोक दिया गया, मुकदमे में नामजद किया गया, वकला को ज़दोकोब किया गया। सबसे पहले तो मैं इसकी शदीद मजम्मत करती हूँ और इससे ये जाहिर होता है कि पाकिस्तान के अंदर जो हुकूमत है कोई जमहूरी हुकूमत नहीं है। पाकिस्तान के अंदर कोई कानून नहीं, जिसकी वजह से किसी तरह के भी जो बुनियादी हकूक हैं वो सिक्योर्ड नहीं है। सुप्रीम कोर्ट जो है उसको चाहिए था कि सबसे ज़्यादा जिम्मेदारी जस्टिस काजी फाइज ईसा के ऊपर आती है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की जिम्मेदारी थी कि वो जो इस वक्त मुल्क के अंदर तशवीशनाक सूरत हाल है इंसानी हकूक के हवाले से, पोलिटिकल वर्कर्स के हवाले से, जैसे आपने देखा कि वो आलिया हमजा और वो जो दूसरी खातून है सनम जावेद, उनके साथ जो सलूक किया जा रहा है, उनको गाड़ियों में बंद करके 4-4 घंटे उनको बाहर खड़ा रखा जाता है, गर्मी के अंदर ह्यूमिलिएट किया जा रहा है। इसी तरह इमरान रियाज साहब के ऊपर भी कोई केस नहीं था और वो अपनी जो कल चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने उनको इजाजत दी, तो उसके बावजूद अगर ये कुछ हो रहा है तो मेरा ख्याल है कि ये इनको चाहिए चीफ जस्टिस पाकिस्तान भी और जो बाकी जजेस हैं इस्तीफे देके घरों में बैठ जाएं। अगर इसी तरह मुल्क ने चलना है तो मैं जो पाकिस्तान का जो क्राइसिस है इस वक्त, इकोनॉमिक क्राइसिस की अगर हम बात करें तो पाकिस्तान को ये बहुत संगीन हालात का सामना है और हमें ये लगता है कि जानबूझ के कुछ ऐसी कुव्वतें हैं जो पाकिस्तान को कमजोर करना चाहती हैं और कुछ अदारे जो हैं वो उन कुव्वतों के आलाकार बने हुए हैं। इससे पहले भी हमने देखा कि इमरान रियाज के खिलाफ मुकदमा दर्ज हुए, लाहौर हाईकोर्ट में तमाम तर तफसीलात भी जमा करवाई गई। जो FIR आज दर्ज हुई है उसका हवाला ही नहीं दिया गया जस्टिस शेहराम सरवर चौधरी की अदालत। देखिए, यही तो एक अफसोसनाक सूरत हाल है। अगर इस सिस्टम के अंदर जान होती, अगर अदालतें जो हैं वो इनमें उनको चाहिए कि इनको पूछें कि मतलब ये इस तरह तो कभी भी कोई बंदा बाहर नहीं आ सकता कि एक मुकदमे में बेल होती है तो दूसरे में पकड़ लें। तो बुनियादी जो कॉन्स्टिट्यूशन लिबर्टीज हैं, जो कॉन्स्टिट्यूशन गारंटी करता है, उसका मैंडेट ये नहीं है, हरगिज ये नहीं है। इसी तरह जो लॉ ऑफ बेल है ये उसकी भी वायलेशन है। इस पे अदालतों को अपने कंसर्न्स दिखाने होंगे। इसमें अदालतों को बहुत मजबूती के साथ अपनी जिम्मेदारियां अदा करनी पड़ेगी, वरना तो इस तरह ये चलता रहेगा और कभी भी मतलब कोई जिनको आप अंदर रखना चाहें उनको कभी भी आप बाहर नहीं लेकर आ सकते। कल हमने देखा कि जब चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाईकोर्ट ऑर्डर लिखवा रहे थे तो उन्होंने भी इस बात की श्योरिटी मांगी वकला से। वकला ने यह कहा कि हम गारंटी देते हैं कि इमरान रियाज हज करके वापस आएंगे। गारंटी देने के बावजूद वो एहराम बांधा, पूरी तैयारी की, फिर वहां पर पहुंचे। आपने वो वीडियो भी देखी? देखिए, बात पता है क्या है, बात ये है कि गारंटी तो एक जगह अपनी जगह पर रह गई। फॉर एग्जाम्पल, किसी को इस वजह से आप नहीं रोक सकते कि ये वापस आएगा कि नहीं आएगा, उसका अपना तरीकाकार है। अगर कोई नहीं वापस आता और वो कानून को मतलूब है तो उसके लिए पूरा तरीकाकार है, उसको आप वापस ला सकते हैं। लेकिन ये तो कोई तरीकाकार नहीं कि आप उसको एक झूठी FIR में नामजद करके तो फिर आप उसको रखें इसलिए कि वो आवाज उठाता है, इसलिए कि वो जबर के खिलाफ बोलता है। तो ये सूरत हाल, इसके साथ आप पाकिस्तान को तो नहीं चला सकते। और आज आप देख लें कि जो इस तरह की हरकतें जो करते रहे, जो हमारी इस्टेब्लिशमेंट करती रही, जो उनके परवरदा लोग करते रहे, तो हम हमेशा इसके खिलाफ लड़ते जद्दोजहद करते रहे और हमारी कोई भी सुनी नहीं गई। और आप देख लें ना वो अपने रास्ते से पीछे हटे हैं और आज आप पाकिस्तान के हालात देख लें। और आज सुबह जब IG पंजाब से हमने पूछा कि इमरान रियाज को किस मुकदमे में गिरफ्तार किया गया, उन्होंने कहा कि बगैर FIR के तो किसी को गिरफ्तार नहीं करना। जरगमाल बने हुए हैं। वहाँ पर देखा वीडियोज में भी अजहर सिद्दीक एडवोकेट साहब ने भी कहा, मियां अली इशफाक साहब ने कहा कि उनको ज़दोकोब किया गया, उन पर तशद्दुद भी किया गया। मैं तो बहुत, मेरे लिए ये अफसोसनाक खबर है जो आपने बताई। मैंने वीडियो नहीं देखी, लेकिन जैसा आप बता रहे हैं तो ये सूरत हाल बहुत अलार्मिंग है। और जो काजी फाइज ईसा साहब कहते थे, पार्लियामान में बैठते थे, आइन की किताब पकड़ते थे, तो मैं उनसे सवाल करूंगी कि आइन की किताब में जो दर्ज बुनियादी हकूक हैं उनके ऊपर आज तक उनका क्या रोल रहा है? क्यों नहीं वो इस सारी सूरत हाल का नोटिस लेते? क्यों नहीं इनको तलब करते? किसके कहने पर उनको एक FIR में नामजद किया गया? किसके कहने पर खवातीन को एक जगह से उठा के दूसरी जगह लेके जाया जाता है? उनको गाड़ी, प्रिजनर्स के राइट्स हैं, तो किधर है वो राइट्स? तो इस तरह अगर बनाना, रिपब्लिक का आपने चीफ जस्टिस बनना है तो फिर हम तो क्या सुप्रीम कोर्ट में तकर्रियां भी हो गई हैं, आपने देखा। ठीक है, तकर्रियां आप 16 के बजाय 26 कर लें। बात यह है कि जब आपने काम ही नहीं करना तो हमने इन तकर्रियों को क्या करना है? सही है। और उसमें ये जो अब फिर आप क्या समझती हैं, इसका हल क्या है? इसका हल, मेरा ख्याल है कि इसके खिलाफ एक बहुत बड़ी मैस मूवमेंट चलनी चाहिए, क्योंकि जो पाकिस्तान के हालात हैं वो इस तरह दुरुस्त होने वाले नहीं हैं। एक तरफ अवाम है और बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है, एक तरफ रियासती अदारे अवाम के सामने खड़े हुए हैं। इस तरह जिस तरह अवाम के हकूक गसब किए हैं, इसमें लोगों को बाहर निकलना पड़ेगा। और मुझे नजर आ रहा है कि आइंदा आने वाले दिनों में जितनी बेचैनी है और जिस तरह बारूद के ढेर पे इस वक्त पाकिस्तान के जो हालात हैं, लोग बैठे हुए हैं, ये एकदम ऐसे हालात पैदा होंगे जो खुदा न खास्ता। हुकूमत है ये आपको 5 साल पूरे करते हैं। ये हुकूमत की आई और पपेट्स हैं, इनकी क्या हुकूमत है? इनको जिस दिन पकड़ा है, कान से पकड़ के इनको लेकर आए हैं, कान से पकड़ के इनको निकाल देंगे। इनका तो ये तो मैटर ही कहीं पे नहीं करते।
تو یہ میرا خیال ہے عدالتوں کو ادھر اپنا جو رول ہے وہ ادا کرنا چاہیے. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میڈم یہ کیا ہو رہا ہے؟ عمران ریاض کو رات گئے پھر دوبارہ حج پر جانے سے روک دیا گیا، مقدمے میں نامزد کیا گیا، وکلا کو زد و کوب کیا گیا. سب سے پہلے تو میں اس کی شدید مذمت کرتی ہوں، اور اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ پاکستان کے اندر جو حکومت ہے کوئی جمہوری حکومت نہیں ہے، پاکستان کے اندر کوئی قانون نہیں، جس کی وجہ سے کسی طرح کے بھی جو بنیادی حقوق ہیں وہ سکیورڈ نہیں ہے. سپریم کورٹ جو ہے اس کو چاہیے تھا کہ سب سے زیادہ ذمہ داری جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے اوپر آتی ہے، کیونکہ سپریم کورٹ کی ذمہ داری تھی کہ وہ جو اس وقت ملک کے اندر تشویشناک صورتحال ہے انسانی حقوق کے حوالے سے، پولیٹیکل ورکرز کے حوالے سے، جیسے آپ نے دیکھا کہ وہ عالیہ حمزہ اور وہ جو دوسری خاتون ہے سنم جاوید، ان کے ساتھ جو سلوک کیا جا رہا ہے، ان کو گاڑیوں میں بند کر کے 4 گھنٹے ان کو باہر کھڑا رکھا جاتا ہے، گرمی کے اندر ہیوملیٹ کیا جا رہا ہے. اسی طرح عمران ریاض صاحب کے اوپر بھی کوئی کیس نہیں تھا، اور وہ اپنی جو کل چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے اجازت دی، تو اس کے باوجود اگر یہ کچھ ہو رہا ہے تو میرا خیال ہے کہ یہ ان کو چاہیے چیف جسٹس پاکستان بھی اور جو باقی ججز ہیں استعفے دے کے گھروں میں بیٹھ جائیں اگر اسی طرح ملک نے چلنا ہے. تو میں جو پاکستان کا جو کرائسس ہے اس وقت اکنامک کرائسس کی اگر ہم بات کریں تو پاکستان کو یہ بہت سنگین حالات کا سامنا ہے، اور ہمیں یہ لگتا ہے کہ جان بوجھ کے کچھ ایسی قوتیں ہیں جو پاکستان کو کمزور کرنا چاہتی ہیں، اور کچھ ادارے جو ہیں وہ ان قوتوں کے اعلی کار بنے ہوئے ہیں. اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ عمران ریاض کے خلاف مقدمات درج ہوئے، لاہور ہائی کورٹ میں تمام تر تفصیلات بھی جمع کروائی گئیں. جو ایف آئی آر آج درج ہوئی ہے اس کا حوالہ ہی نہیں دیا گیا جسٹس شہرام سرور چودھری کی عدالت. دیکھیں یہی تو ایک افسوسناک صورتحال ہے. اگر اس سسٹم کے اندر جان ہوتی، اگر عدالتیں جو ہیں وہ ان کو چاہیے کہ ان کو پوچھیں کہ مطلب یہ اس طرح تو کبھی بھی کوئی بندہ باہر نہیں آ سکتا کہ ایک مقدمے میں بیل ہوتی ہے تو دوسرے میں پکڑ لیں. تو بنیادی جو کانسٹیٹیوشن لبرٹیز ہیں، جو کانسٹیٹیوشن گارنٹی کرتا ہے، اس کا مینڈیٹ یہ نہیں ہے، ہرگز یہ نہیں ہے. اسی طرح جو لا آف بیل ہے یہ اس کی بھی وائلیشن ہے. اس پہ عدالتوں کو اپنے کنسرنز دکھانے ہوں گے. اس میں عدالتوں کو بہت مضبوطی کے ساتھ اپنی ذمہ داریاں ادا کرنی پڑیں گی، ورنہ تو اس طرح یہ چلتا رہے گا، اور کبھی بھی مطلب کوئی جن کو آپ اندر رکھنا چاہیں ان کو کبھی بھی آپ باہر نہیں لے کر آ سکتے. کل ہم نے دیکھا کہ جب چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ آرڈر لکھوا رہے تھے تو انہوں نے بھی اس بات کی شیورٹی مانگی وکلا سے. وکلا نے یہ کہا کہ ہم گارنٹی دیتے ہیں کہ عمران ریاض حج کر کے واپس آئیں گے. گارنٹی دینے کے باوجود وہ احرام باندھا، پوری تیاری کی، پھر وہاں پر پہنچے. آپ نے وہ ویڈیو بھی دیکھی؟ دیکھیے بات پتہ ہے کیا ہے، بات یہ ہے کہ گارنٹی تو ایک جگہ اپنی جگہ پہ رہ گئی. فار ایگزامپل کسی کو اس وجہ سے آپ نہیں روک سکتے کہ یہ واپس آئے گا کہ نہیں آئے گا، اس کا اپنا طریقہ کار ہے. اگر کوئی نہیں واپس آتا وہ قانون کو مطلوب ہے تو اس کے لیے پورا طریقہ کار ہے، اس کو آپ واپس لا سکتے ہیں. لیکن یہ تو کوئی طریقہ کار نہیں کہ آپ اس کو جھوٹی ایف آئی آر میں نامزد کر کے تو پھر آپ اس کو رکھیں اس لیے کہ وہ آواز اٹھاتا ہے، اس لیے کہ وہ جبر کے خلاف بولتا ہے. تو یہ صورتحال اس کے ساتھ آپ پاکستان کو تو نہیں چلا سکتے. اور آج آپ دیکھ لیں کہ جو اس طرح کی حرکتیں جو کرتے رہے، جو ہماری اسٹیبلشمنٹ کرتی رہی، جو ان کے پروردہ لوگ کرتے رہے، تو ہم ہمیشہ اس کے خلاف لڑتے رہے، جدوجہد کرتے رہے، اور ہماری کوئی بھی سنی نہیں گئی. اور آپ دیکھیں نہ وہ اپنے راستے سے پیچھے ہٹے ہیں، اور آج آپ پاکستان کے حالات دیکھ لیں. اور آج صبح جب آئی جی پنجاب سے ہم نے پوچھا کہ عمران ریاض کو کس مقدمے میں گرفتار کیا گیا، انہوں نے کہا کہ بغیر ایف آئی آر کے تو کسی کو گرفتار نہیں کرنا. جرگمال بنے ہوئے ہیں. وہاں پر دیکھا کہ ویڈیوز میں بھی اظہر صدیق ایڈوکیٹ صاحب نے بھی کہا، میاں علی اشفاق صاحب نے کہا کہ ان کو زد و کوب کیا گیا، ان پر تشدد بھی کیا گیا. میں تو بہت، میرے لیے یہ افسوسناک خبر ہے جو آپ نے بتائی. میں نے ویڈیو نہیں دیکھی، لیکن جیسا آپ بتا رہے ہیں تو یہ صورتحال بہت الارمنگ ہے. اور جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کہتے تھے پارلیمان میں بیٹھتے تھے، آئین کی کتاب پکڑتے تھے، تو میں ان سے سوال کروں گی کہ آئین کی کتاب میں جو درج بنیادی حقوق ہیں ان کے اوپر آج تک ان کا کیا رول رہا ہے؟ کیوں نہیں وہ اس ساری صورتحال کا نوٹس لیتے؟ کیوں نہیں ان کو طلب کرتے؟ کس کے کہنے پہ ان کو ایک ایف آئی آر میں نامزد کیا گیا؟ کس کے کہنے پہ خواتین کو ایک جگہ سے اٹھا کے دوسری جگہ لے کے جایا جاتا ہے؟ ان کو گاڑی، پرزنرز کے رائٹس ہیں، تو کدھر ہیں وہ رائٹس؟ تو اس طرح اگر بنانا، ریپبلک کا آپ نے چیف جسٹس بننا ہے تو پھر ہم کیا سپریم کورٹ میں تقرریاں بھی ہو گئی ہیں، آپ نے دیکھا. ٹھیک ہے تقرریاں آپ 16 کے بجائے 26 کر لیں. بات یہ ہے کہ جب آپ نے کام ہی نہیں کرنا تو ہم نے ان تقرریوں کو کیا کرنا ہے؟ صحیح ہے. اور اس میں یہ جو اب پھر آپ کیا سمجھتی ہیں اس کا حل کیا ہے؟ اس کا حل میرا خیال ہے کہ اس کے خلاف ایک بہت بڑی میس موومنٹ چلنی چاہیے، کیونکہ جو پاکستان کے حالات ہیں وہ اس طرح درست ہونے والے نہیں ہیں. ایک طرف عوام ہے، اور بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے ایک طرف ریاستی ادارے عوام کے سامنے کھڑے ہوئے ہیں. جس طرح عوام کے حقوق غصب کیے ہیں، اس میں لوگوں کو باہر نکلنا پڑے گا. اور مجھے نظر آ رہا ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں جتنی بے چینی ہے اور جس طرح بارود کے ڈھیر پہ اس وقت پاکستان کے جو حالات ہیں، لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ ایک دم ایسے حالات پیدا ہوں گے جو خدا نخواستہ. یہ جو حکومت ہے یہ آپ کو 5 سال پورے کرتے یہ حکومت کیا ہے، یہ
और पपेट्स हैं, इनकी क्या हुकूमत है? इनको जिस दिन पकड़ा है, जो कान से पकड़ के इनको लेकर आए हैं, कान से पकड़ के इनको निकाल देंगे, इनका तो ये तो मैटर ही कहीं पे नहीं करते। तो ये मेरा ख्याल है अदालतों को इधर अपना जो रोल है वो अदा करना चाहिए। थैंक यू।